दुरानी साहब, ट्रंप तो अब एग्जैक्टली जो स्टेटमेंट उनका आया, उनका कहना है कि वो पाकिस्तान जा भी सकते हैं, वहाँ कुछ सिग्नेचर्स भी हो सकते हैं, ईरान बहुत सारी चीज़ों पे मान गया है। जो जो आपस में इनका डिसाइड हुआ था 2015 में, जो जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन था, बहुत सारी चीज़ें उसमें ऐड थी। ट्रंप उनसे उन सारे मामला से फिर बाहर निकले। अब उन पर दबाव है कि अगर उससे बेहतर डील इन्होंने हासिल ना की तो वहाँ क्या फेस सेविंग वगैरह दिखाएंगे। ये तो चलें पॉलिटिकल डिस्कशन है, लेकिन इनफैक्ट आप आने वाले दिनों में क्या मंजरनामा देख रहे हैं जी? जी, अगर ट्रंप साहब की बातों पे एतबार किया जाए तो बड़ी खुश आइंद फ्यूचर की बात उन्होंने की है, तो वी आर रेडी टू सेलिब्रेट। आई थिंक यही कहा जा सकता है, क्योंकि और इस वक्त जो जिस तरह के शवाहिद मिल रहे हैं, जैसे ईरान इजराइल के दरमियान जो है वक्ती 10 दिन के जो सीज फायर हुआ है, वो भी खुश आइंद है। और उसमें ईरान की एक कंडीशन जो है वो फुलफिल होती है कि उन्होंने कहा था कि इसकी जंगबंदी जो है पूरे रीजन की है। तो उसमें जब इजराइल ने लेबनान पे हमला किया तो ईरान का ये सबसे बड़ा एतराज़ था। तो मेरे ख्याल में यूनाइटेड स्टेट्स ने इस मामले में ईरान की बात को माना है और इजराइल पे उन्होंने प्रिवेल किया है। तो इस और बाकी जो है जहाँ तक ये न्यूक्लियर की बात हो रही है, वो उसमें तो ईरान जो है बड़ी हद तक जो है वो मान चुका है, और उसकी जितनी भी डिमांड्स हैं वो विद इन एनपीटी है और विद इन दी जेसीपीओए जो एग्रीमेंट है उसके तहत है। तो उम्मीद की जा सकती है कि कुछ पॉजिटिव रिजल्ट निकलेगा आइंदा 1, 2, 3 दिन में। जी, दुरानी साहब, जो इनका जेसीपीओ तय पाया था, यानी जॉइंट कॉम्प्रिहेंसिव प्लान ऑफ एक्शन 2015 में, एक तो उसकी जड़ें 2003 से मिलती थीं। दूसरा, जब गार्डियन इसे रिपोर्ट करता है तो वो कहता है कि हैरानकुन तौर पर जेडी वैंस जो हैं, वो ये कह रहे थे कि जो अमेरिका ने ईरान को ऑफ़र की, ईरान कबूल करने के लिए तैयार नहीं था मुज़ाकरात के दौरान। उसकी वजह वो ये बताते हैं कि 8 अप्रैल की जंग बंदी के बाद ईरान अपने मौक़िफ़ पर कायम रहा, और ईरान जो जो ट्रंप हैं वो ये कहते रहे कि ईरान को शिकस्त हो चुकी है, लेकिन वो अपने मौके पर कायम रहा। इस वजह से उनको किसी भी शर्त का पर उन पर मुसल्लत करना वो पॉसिबल नहीं था। एक तो ये डिस्कशन। दूसरा नुक्ता जो इसका बड़ा इंपॉर्टेंट था कि अमेरिका जो है ईरान के पुरअमन मकासद के लिए एनरिचमेंट यूरेनियम की जो है उस हक को तस्लीम करे, और अदम फैलाव के जो आलमी मुआहदे के तहत वो राइट रखता है उसे माना जाए। और इसकी वो उन्होंने लिमिट भी दी है कि 3.67 तक इसे महदूद किया जाए, जैसा कि जेसीपीओ में ये कहा गया था। और इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी जो है उसकी मॉनिटरिंग भी इसमें शामिल हो। और ये वो सारी चीज़ें थी। अगरचे अमेरिका अब कह रहा है कि वो 20 साल यहाँ इस पर मुस्तकिल पाबंदी चाहता है। मिडिल ग्राउंड फिर क्या हो सकती है पॉसिबली इन सारे मामलों को देखते हुए? देखिए, बड़ा ब्रेक थ्रू जो है वो सीज फायर और अमन और ईरान पर से जो सैंक्शंस हैं उसका हटना, क्योंकि न्यूक्लियर इशू तो बन गया, लेकिन उसमें अब ईरान की जो रिटर्न गारंटी सबसे बड़ी तो वो ये है कि वो मेंबर है एनपीटी का। अगर वो इससे वायलेट करता है, इसका मतलब है कि वो वेपन रूट अगर अडॉप्ट करता है तो वो एनपीटी की वायलेशन है। तो इसका मतलब है कि वो सबसे बड़ा सैक्रोसेंट एग्रीमेंट है जो एनपीटी, और उसके बाद एडिशनल जो है वो आप क्या उसको जो है गारंटीज उनसे मांगना चाहते हैं। तो इसलिए मेरे ख्याल में ये मुज़ाकरात की हद तक या एक अपनी मैक्सिमलिस्ट पोजीशन जो है ज़ाहिर करने की हद तक तो ठीक है, लेकिन ऑन ग्राउंड जो ईरान जिन फैक्ट्स के साथ अमेरिका के साथ बात कर रहा है और वो करेगा, तो मेरे ख्याल में अमेरिकन जो हैं वो भी ये रियलाइज़ करेंगे कि वो एक हद तक तो जा सकते हैं, उससे आगे वो नहीं जा सकते। तो लिहाजा जो बात भी होगी वो विद इन द कन्फाइन ऑफ एनपीटी और जेसीपीओ होगी। अगर ट्रंप साहब इस जेसीपीओ से निकल गए थे, लेकिन उन्होंने इनफैक्ट अपनी क्रेडिबिलिटी को ही नुकसान पहुंचा दिया था। उनके जो बाकी जो यूरोपियन दोस्त थे, जिनमें फ्रांस, यूके और जर्मनी शामिल हैं, वो सबसे ज़्यादा एम्बेरस हुए थे। और इसी के तहत जब ट्रंप ये अमेरिकन जो हैं, जब ईरान पे यूएन रिलेटेड सैंक्शंस को एक्सटेंड करना चाहते थे 2022 में, तो रशिया
اور چائنا نے اس کو اپوز کیا تھا. تو لہٰذا اس وقت ایران پہ اگر کوئی سینکشنز ہے وہ صرف امریکن سینکشنز ہیں، اور یورپین جو ہے ممالک وہ اس کو فالو کرتے ہیں. باقی ممالک جہاں جہاں یو ایس کا انفلوئنس ہے، ویسے تو یو ایس کا انفلوئنس ہر جگہ ہے، وہ اس کو فالو کرتے ہیں. انڈیا نے 2018 سے ایران سے تیل لینا بند کر دیا. اس سے پہلے وہ تقریباً 10 سے 11 بلین ڈالر کا تیل لیتا تھا. تو یہ چیزیں ہیں. اب ایران کے پاس بھی تو یہ ہے کہ ایران اس وقت امریکی سینکشنز کے انڈر ہے. وہ ان کے جو بریڈ اینڈ بٹر ہے، ان کا آئل ایکسپورٹس ہے، گیس ہے، اس پہ جو اگر آپ پابندی لگا دیتے تو وہ کہاں جائے گی؟ ٹھیک. اچھا، جو جو اہم ترین درانی صاحب ایک اور بھی اس میں نقطہ جو ڈسکس کیا جا رہا ہے اس پہ بھی آپ کی رہنمائی ریکوائرڈ ہے. ایک تو یہ ہے کہ ایران کے پاس جو اس وقت 60% انرچ یورینیم ہے جو 440 کلو گرام رپورٹڈلی بنتی ہے. ایک تو وہ کہتے ہیں کہ مکمل طور پر اسے باہر لے جانے کی بجائے نگرانی کی کم سطح پر لایا جائے. ایک تو یہ اس میں اہم ترین اس ڈیل کا حصہ جو انٹرنیشنل دنیا رپورٹ کر رہی ہے. دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جو ایران بار بار مطالبہ کر رہا ہے نا کہ وہ ہرجانہ کا مطالبہ کر رہا ہے اس جنگ کو لے کر، اسے ترک کرے اور اس کے بدلے میں امریکہ جو ہے وہ تمام اقتصادی پابندیاں اس کی ختم کرے اور اس کے جو فریزڈ اکاؤنٹس ہیں، منجمد اثاثے ہیں، انہیں بحال کرے. اور مزید یہ کہ ایران جو آبنہ ہرمز سے گزرنے والے آئل ٹینکرز پر فیس لینے کا حق دیا جائے، لیکن وہ عالمی جہاز رانی جو ہے اس کی آزادی کو برقرار رکھا جائے. یہ بھی ہے، لیکن اس کا وہ اینڈ پھر کرکس یہ بتاتے ہیں کہ ان ساری باتوں کے باوجود بھی 3 باتیں ہیں جس کا دونوں فریقین کو بڑا ضروری ہے، جو وہ عمل درآمد اگر نہیں کریں گے تو بعد پھر کہیں خدا نخواستہ 19-20 اس میں ہو سکتی ہے اور بگڑ سکتی ہے. وہ یہ کہ صرف ایران نہیں بلکہ امریکہ کو بھی سمجھوتا کرنا ہوگا، نمبر 1 بات. دوسری بات یہ کہ ٹرمپ کو اپنی جنگ بندی کی ڈیڈ لائن بڑھانا ہوگی کیونکہ ایسے پیچیدہ مذاکرات جو ہیں وہ ٹائم لیتے ہیں، ظاہری بات ہے. اور تیسرا، اور اگر اسرائیل نے دوبارہ حملہ کیا تو تمام کوششیں ناکام ہو سکتی ہیں. اس لیے ٹرمپ کو، نتن یاہو کو سختی سے اس معاملے میں جو ہے سپوائلر کا رول ادا کرنے سے روکنا ہوگا. تو یہ انٹرنیشنل دنیا آپ کہہ رہے ہیں کہ مڈ گراؤنڈ اگر ہوگی تو انہی نقطوں کے درمیان کوئی ایسا نقطہ نکلے گا جو سب کے سامنے پھر آئے گا. دیکھیے، آپ نے تو خود بڑا تفصیلاً یہ ایشوز بتائے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ یہ کس آرڈر میں یہ بحث ہو رہی ہے ایران اور امریکہ کے درمیان، لیکن اہم بات ہے ایران کا جو نیوکلیر ایشو ہے، جو امریکہ کی اگر نگرانی ہے اس کو ایڈریس کرنا، اور ایران کی جو نگرانی ہے وہ اس پہ جو لگی پابندیاں ہیں، سینکشنز ہیں، اس کو ایڈریس کرنا ہے. اپنا ہرمز جو ہے وہ بہرحال وہ تو ریزالویبل ہے، وہ تو خود ایران کے بھی نقصان میں ہوگا اگر یہ بند رہتا ہے. اور اس کے جزیات ہے کہ جی اس پہ وہ ٹول ٹیکس دیں گے یا نہیں دیں گے، وہ ایک علیحدہ چیز ہے جو قابل بحث ہے اور اس کو نیگوشیٹ کیا جا سکتا ہے. اس میں آگے ہم تو اسی